बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व इबादुर्रहमानिल्लज़ीना यमशूना अलल अर्दि हौना व इज़ा ख़ातबहुमुज जाहिलूना क़ालू सलामा। सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। हमारे यहाँ तसव्वुफ़ के मुख्तलिफ़ माना अपनी मर्ज़ी की तसव्वुफ़ की तारीफ़ बना ली गई है। आज के मौजू में हम ये देखेंगे कि कश्फ़ुल महजूब की रोशनी में तसव्वुफ़ और सूफ़ी किसको कहते हैं, सूफ़ी कौन होता है। फ़ी ज़माना जिसने दाढ़ी रख ली, दस्तार बांध लिया, हम उसको भी सूफ़ी कह देते हैं। फ़ी ज़माना कुछ ऐसे लोग हैं जो अपने आप को कहते हैं कि हमारा ताल्लुक़ सूफ़िया और फ़ुक़रा से है और शरीयत की वो बगावत करते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े की वो बगावत करते हैं। इसी तरह बाज़ हज़रात सहाबा इकराम अलैहिम रिज़वान को ही नहीं मानते और अपने आप को सूफ़ी कहते हैं, गिरोह सूफ़िया। बाद हज़रात अपनी मनमानी तारीफ़ात व तशरीहात करते हैं और वो समझते कि हम अहले तसव्वुफ़ से हैं। हुज़ूर दाता साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह ने सूफ़ी और अहले तसव्वुफ़ की जो तारीफ़ लिखी है, आपने कुरान पाक की इस आयत से उसकी इब्तदा की है, व इबादुर्रहमानिल्लज़ीना यमशूना अलल अर्दि हौना। अल्लाह के बंदे वो हैं जो ज़मीन पर आजिज़ी से चलते हैं और जब जाहिल उनसे कलाम करें वो सलाम करके किनारा कश हो जाते हैं। तो पता ये चला सूफ़ी जाहिल नहीं होता, बल्कि वो जाहिलों से किनारा कशी इख्तियार करता है। जो सूफ़ी होता है वो अहले इल्म होता है, अहले हकीकत होता है, अहले तरीक़त होता है। और फिर फरमाया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस बात को नकल किया कि जिसने अहले तसव्वुफ़ मन समिया सौत अहले तसव्वुफ़, जिसने अहले तसव्वुफ़ की आवाज़ सुनी इसे न माना वो अल्लाह की बारगाह में गाफिल शुमार हुआ। बहुत कुछ लिखा है। बाद ने कहा कि सूफ़ी उसको कहते हैं जो पशम का लिबास पहन ले, बाद ने कहा सूफ़ी उसको कहते हैं कि जो टाट का लिबास पहन ले, बाज़ ने कहा सूफ़ का लिबास पहन ले। और हमारे फ़ी ज़माना जी जो कपड़े ही ना पहने हम कहते हैं ये जनाब अहले तसव्वुफ़ है। या जो कोई जनाब 10-15 मुंदरियाँ पहन ले और 20-50 कड़े पहन ले और जनाब अपने साथ कोई 10-20 किलो लोहा इकट्ठा कर ले, हम कहते हैं ये फ़कीर है, ये दरवेश है। और यहाँ फरमाते हैं कि हुज़ूर दाता साहब ने फरमाया कि बाज़ लोग ये समझते हैं कि सूफ़ी उसको कहते हैं जो फ़कत इबादत करता रहे, और बाज़ कहते हैं कि सूफ़ी वो है जो ईमान तस्दीक़ बिल दिल से ईमान जब ले आया है तो अब वो कोई अमल करे या ना करे वो सूफ़ी कहलाएगा। मगर आपने फरमाया कि ये याद रखो, जब तक हकीकत का इदराक नहीं होगा, जिसको इदराक हकीकत मुयस्सर नहीं होगा उसको तसव्वुफ़ भी नसीब नहीं होगा। और आप फरमाते हैं कि सुफ़ा का ताल्लुक़, तसव्वुफ़ का ताल्लुक़ अहले सुफ़ा के साथ है। और अहले सुफ़ा कौन है? वो असहाबे रसूल हैं जो डायरेक्टली नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इल्म हासिल करते थे। और जो अहले तसव्वुफ़ और सूफ़ी उसको कहते हैं कि जिसके दिल में दुनिया की कोई मोहब्बत बाकी ना हो, दुनिया उससे के दिल से साफ कर दी जाए। और अहले तसव्वुफ़ अपने अखलाक मुआमलात को साफ रखे। ये असल बात आपने लिखी है कि सूफ़ी जो है वो अपने अखलाक, अपने मुआमलात, अपना किरदार, क़ल्बी आफ़ात, इन तमाम चीज़ों को पाक साफ रखे। हर किस्म की रिया से, दिखावे से, चुगली से, गीबत से, रियाकारी से, इन तमाम चीज़ों से सूफ़ी का अमल पाक होना चाहिए। उसके क़ल्ब और दिल को ज़ाहिर और बातिन, ज़ाहिरी तौर पर भी पाकीज़गी हासिल हो और बातनी एतबार से भी उसको पाकीज़गी हासिल हो। और फिर फरमाते हैं कि इस ज़माने में, ये कौन सा ज़माना है? 1000 साल पहले का ज़माना, जब दाता साहब ये बात कर रहे हैं। आप फरमाते हैं कि इस ज़माने में अल्लाह ने बहुत सारे लोगों को इसरार तसव्वुफ़ उनसे दूर रखा है, तसव्वुफ़ की हकीकत को ही उनसे दूर रखा है।
وہ نہیں سمجھتے. تو 1000 سال بعد آج بھائی، آج تو وہ پرفتن دور ہے کہ جو صوفی کا لباس پہن کر طلب غار دنیا بنا بیٹھا ہے، اور جو صوفیاء کا نام لے کر دولت اکٹھی کر رہا ہے، اور جو آج اہل تصوف کی مسند نشینی کر کے شریعت اسلام سے بغاوت کرتا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت و احکام اور سنت سے بغاوت کرتا ہے، اور جو یہ کہتے ہیں صوفیاء کا تعلق کسی سے نہیں ہے، ڈائریکٹ اللہ سے ہے. یہ بات یاد رکھو، یہ جملہ ہی غلط ہے، یہ نظریہ ہی غلط ہے، یہ سوچ ہی غلط ہے. بلکہ حضور داتا صاحب علیہ رحمت فرماتے ہیں کہ کچھ لوگ اہل تصوف کو لعن طعن کرتے ہیں، فرمایا وہ بھی حقیقت کو نہیں جانتے، اور کچھ لوگ اہل تصوف کی اندھا دھند تقلید کرتے ہیں. اندھا دھند تقلید نہیں کی جاتی، بلکہ جو اہل تصوف حقیقت والے ہوتے ہیں وہ اپنے سلف اور صحابہ اکرام کے احکام کو پس پشت نہیں ڈالتے. اور جس طرح قول نقل کیا، فرمایا اگر تو کامل ترین صوفی دیکھنا چاہتا ہے، کامل ترین اہل صفا میں سے کوئی دیکھنا چاہتا ہے، فرمایا وہ ابو بکر صدیق ہے، وہ سیدنا ابو بکر صدیق ہیں. اور پھر فرماتے ہیں کہ صفا کے اندر اصل بھی ہے، فرو بھی ہے. یہ باتیں بڑی توجہ سے ہیں. اصل کیا ہے؟ اصل کا تعلق دل کے ساتھ ہے، وہ ایمان تصدیق بالقلب ہے. اور فرو کیا ہے؟ وہ عبادات ہے. یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ کشف المحجوب میں لکھا ہے. اس کے بغیر اس کا ایمان مکمل نہیں ہے. اصل کے بغیر فرو کو اپنائے گا، وہ اسے عذاب النار سے نہیں بچائے گی، اور اصل کے ساتھ فرو چھوڑ دے گا پھر بھی عذاب سے نہیں بچے گا. اصل اور فرو دونوں کو اکٹھا رکھے. اصل کیا ہے؟ تصدیق بالقلب، دل سے ایمان لے کے آئے. اور فرع کیا ہے؟ عبادات، احکام الہیہ کی پابندی، اللہ کے احکام کی پابندی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی پابندی، شریعت کی پابندی. جتنی کوئی کثرت سے عبادت کرے گا اصل کے ساتھ، ایمان کے ساتھ، وہ عبادت اس کو اللہ کے عذاب سے بچائے گی. جتنی زیادہ عبادت کرے گا. اور جو یہ کہے میرا تعلق نہیں ہے نماز کے ساتھ، ہم دل کی پڑھتے ہیں، ہم ہر وقت نماز میں ہیں، ہمیں حاجت نہیں ہے کپڑوں کی، ہمارے دل نے کپڑے پہنے ہوئے ہیں، جی ہمیں حاجت نہیں ہے، ہمارے نزدیک مرد و عورت برابر ہے، یاد رکھو وہ زندیق ہے، شریعت کا باغی ہے، اہل حق کا دشمن ہے. یہ تعلیم حضور داتا صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے قطعاً نہیں دی، اہل تصوف نے قطعاً یہ تعلیم نہیں دی. ان کی تعلیمات جو ہے وہ اصل اور فرو کے ساتھ ہے، ایمان باللہ اور اللہ کی بندگی اور عبادت کے ساتھ مشروط ہے کہ تم اس وقت کامل صوفی بنو گے جب تم اپنے اصل یعنی ایمان اور فرو دونوں کو دکھاوے سے، ریاکاری سے، لالچ سے، چغلی سے، غیبت سے محفوظ کرو گے، اور اپنی زندگی کو اہل صفا کی زندگیوں میں ڈھال دو گے. اہل صفا سے مراد صحابہ اکرام کی ذات ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب کی طریق پر زندگی کے ڈھال دو گے تو پھر تم صوفی کہلائے جاؤ گے.